फैसल सब्ज़वाई साहब, मिनिस्टर फॉर यूथ सिंध मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट। अजीब महसूस होता है कि मैं आपका इंटरव्यू लाहौर में करूं, लेकिन बहरहाल क्योंकि आप लाहौर में हैं तो उसकी एक्नॉलेजमेंट भी लाजिम है। सवाल मेरा ये कि पंजाब में इस जलसे का आपको एडवांटेज उससे क्या मिलता है? मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को मैं पूछूं क्या एडवांटेज है यहां के जलसा करने से? क्योंकि मैं ये समझता हूं, और अगर मैं गलत हूं तो मुझे ये तस्दीक कर दीजिए कि यहां पे आप मुस्तकबिल करीब में कोई बड़ा एडवांटेज शायद ना ले पाए। बहुत शुक्रिया फैसल भाई लाहौर में मुझे मौका देने का। मैंने कल भी एक सेमिनार में ये बात वादे की थी और मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से कि देखिए हम यहाँ कोई एक्सपेंशन या तोसी पसंदाना अज़ाइम के साथ नहीं आए और ना हमारे जहन में कोई इस तरह की खाम ख्याली है कि वो आया उसने देखा और फतेह कर लिया वाली बात है। हम लोग यहाँ पर वही काम करने आए हैं कि जो हमने सिंध में किया। हम स्लोली ग्रेजुअली लोगों में पॉलिटिकल अवेयरनेस लेकर आए कि भाई आपका सियासी हक क्या है, आपके सियासी हक के हवाले से मेरी जमात के नजरियात क्या हैं कि वो कितनी डेमोक्रेटिक है, कितनी लिबरल है, कितनी प्रोग्रेसिव है, क्या समझती है, नेशनल इश्यूज पर क्या समझती है, और ये अवेयरनेस और आगाही हम पैदा करें। उसके बाद फिर जिस दिए में जान होगी वो दिया रह जाएगा जब यहां पर पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान हो। तो ये कोई खाम ख्याली नहीं है हमारी कि बस अगला इलेक्शन जो है हम पंजाब से जीत लेंगे। इलेक्शन दो हो चुके हैं जब खासकर हमने पंजाब में फोकस करना शुरू किया था। पिछले 8 बरसों में हमने पंजाब में बहुत मेहनत की है, बहुत अफराद को हमने यहाँ सियासी कारकुनान की तरबियत के लिए भेजा है और मैं ये समझता हूं कि ये एक मुस्तकिल काम है कि जो हम यहां पर कर रहे हैं। जहां तक ये बात है कि भाई जलसा करने का फायदा क्या होगा अपार्ट फ्रॉम शो ऑफ स्ट्रेंथ, शो ऑफ स्ट्रेंथ तो हम उस वक्त कर पाते कि जब हमने जो दरखास्त दी थी हुकूमत पंजाब को कि हमें मीनार पाकिस्तान में जलसा करने की इजाजत दी जाए, वो रद्द कर दी गई। वजूहात ये बयान की गई कि सिक्योरिटी कंसर्न हैं। इस पे डिबेट हो भी सकती है लेकिन खैर मैं कोई कॉन्फ्लिक्ट नहीं क्रिएट करना चाह रहा, ना हमने कोई इस तरह की बात की है। तो फिर हमें बहुत छोटी छोटी जगहों पे फिर हम मुल्तान, पिंडी और लाहौर में हमने तकसीम किया अपने प्रोग्राम को और हजार 2-2 हज़ार की सीटिंग वाली जगहें हमें प्रोवाइड की गई। अब वो यकीनन उस स्पिल ओवर तो होगा उसका कि जब 2000 वाली जगह पे 20,000 लोग जमा होंगे एक शहर में तो वो नजर आएगा लोगों को कि लोग हैं, मौजूद हैं। तो हम शो ऑफ स्ट्रेंथ के लिए नहीं कर रहे बल्कि हम यहाँ जो हमारा डेडिकेटेड वर्कर है और उसको जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं उनको ये पैगाम दे रहे हैं कि एमपीएम फुल फ्लेजेड यहाँ मौजूद है और उनको ये सुकून रहे कि यहाँ की जो भी पॉलिटिकल इश्यूज हैं वो एमपीएम एक बड़ी स्ट्रांग पॉलिटिकल वॉइस के साथ आएगी और आगे बढ़ेगी और अल्ताफ 25 तारीख को उन्हीं इश्यूज के ऊपर बात करेंगे। अच्छा, आपने बहुत सारी डायरेक्शंस में मुझे लगा तो बारी बारी चलते हैं और मुझे उम्मीद है कि कागज कलम नहीं है मेरे पास, याद रखूंगा। आपने फरमाया शो ऑफ स्ट्रेंथ नहीं है और जब 2000 वाली जगह पे 20,000 लोग आ जाएंगे स्पिल ओवर तो होगा। ये 20,000 लोग पंजाब में क्या सिंध से लेके आएंगे आप या यहाँ पे आप वाकई हकीकतन सियासी बानी, आपसे मेरा सियासी बान और रिश्ता नहीं है, वाकई इतना कारकुन मौजूद है? देखिए फैसल सिंध में तो आपको भी इल्म है कि पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े बड़े जो सियासी रैलियां और जलसे हैं उनमें एमक्यूएम जो है वो सेकंड टू नन है अगर उसकी बात हो जाए तो अगर लाने होंगे तो फिर हम लाखों की तादाद में ले आएंगे लेकिन उससे कोई फायदा नहीं है। ऐसा है कि पंजाब के तमाम जिलों में गुज़िश्ता 2 बरस से कम अज कम एमक्यूएम के कुल वक्ती दफा उन दफातर में हमारे जिम्मेदारान हैं और कारकुनान हैं। पंजाब की तंजीम हमने इस तौर की है कि 4 जोन्स में हमने इसको डिवाइड किया है। मुल्तान है जिसमें साउथ है, फिर लाहौर और उस लाहौर से ऊपर गुजरांवाला और पिंडी। मुताल्लिका डिस्ट्रिक्ट जो हैं जैसे पिंडी में अगर 7 जिले आ रहे हैं, लाहौर में 6 जिले आ रहे हैं, वो उस जोन की एक हरार। कोई जिला ऐसा नहीं है जहां हमारा दफ्तर हो। अक्सरियत तहसीलें हो या दफ्तर ना हो, दफ्तर ना हो, सॉरी मैंने कहा एग्जैक्टली मैं फ्रॉडियन से हकीकत बाहर आ गई
تو تمام جگہوں پہ باقاعدہ کل وقتی دفاتر کام کر رہے ہیں. اکثریت جو تحصیلیں ہیں اربن سینٹرز کی تمام میں اور رورل سینٹرز کی بھی بہت بڑی تعداد میں وہاں پر ہمارے دفاتر موجود ہیں. ہمارے ذمہ داران ہیں, تنظیمیں نو ہو چکی ہے, نئے چہرے ہیں, لوور مڈل کلاس سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں. اب یہ جو پوری کی پوری آرگنائزیشنل ہائرارکی ہے, جب ہم نے آج سے 3 مہینے پہلے ان چاروں زونز کے جنرل ورکرز گیدرنگ کی تھی, تو جو ایکومولیٹڈ نمبر تھا وہ 4 ڈیجٹس سے زیادہ تھا, 4 ڈیجٹس میں تھا, وچ واز اے سرپرائز ٹو اس کہ وہ 5 ڈیجٹ میں پہنچا. اور ہم نے کہا کہ یار یہ تو ہمیں بھی نہیں اندازہ تھا. پھر ہم نکلے ہیں ہمارے لوگ, ابھی آپ کے سامنے ٹیلی ویژن پر یہاں بیٹھے. میرے خیال میں پچھلے چند ماہ میں میرے جیسے آدمی کا یہ مطلب کوئی 6واں 7واں وزٹ ہے. ہم آتے ہیں, لوگوں سے بات کرتے ہیں, اپنے ورکر سے بات کرتے ہیں, وہ میچور ہو رہا ہے, وہ سیکھ رہا ہے. ہمارے آفس بیئررز کراچی آتے ہیں, وہ ہماری ورکنگ دیکھتے ہیں. جو لوگ پارٹی جوائن کرنا چاہ رہے ہیں وہ سوال پوچھتے ہیں. ہم نے لوگوں کو محض قائل کرنے کے لیے بھی وزٹ کیے ہیں. بعض لوگوں نے یہ سوال اٹھایا کہ جی ہم پارٹی تو جوائن کریں گے, ہمیں قائل کریں. قائل کرنے کے لیے ٹیمیں آئیں اور آ کے لوگوں کے ساتھ بیٹھی. تو ایک بڑا سلو اینڈ اسٹڈی بیہیویئر اختیار کرتے ہوئے ہم یہاں پر موجود ہیں. میں آپ کو فگر تو نہیں دوں گا کہ کتنے ہمارے یہاں ورکر موجود ہیں, لیکن میں آپ کو یہ ضرور بتاؤں گا کہ جس شہر میں یہ اجتماع ہوگا, مجھے پتا اندازہ ہے ہمارے ابھی رف کہ پنڈی میں کتنا بڑا اجتماع ہوگا, لاہور میں کتنا ہوگا اور ملتان میں کتنا بڑا اجتماع ہوگا 25 اپریل کو سائملٹینیسلی. الطاف بھائی تینوں جگہوں پر تقریر کر رہے ہوں گے. ایم کیو ایم جتنی میچور پارٹی ہے اس کو اس بات کا اندازہ ہے کہ یہ تو ہو سکتا ہے کوئی آدمی کراچی سے گھومنے آ جائے, میں آیا ہوں, یا میرے بھائی آ جائے کہ یار چلو بھائی موجود ہے, چلو میں بھی ذرا چلے جاؤں, الطاف بھائی کی تقریر بھی سن لوں گا اور اس کے بعد 2-4 کھانے وانے کھا کے میں چلا جاؤں گا. وہ تو ایک کوئی انڈیویجول ایکٹ ہوگا. دیر از نو آرگنائزڈ موومنٹ, نو ناٹ ایٹ آل. کیونکہ اس میں اگر جماعت کرے گی تو اس کے تو وسائل جو ہے جتنے اس پروگرام کے لیے لگ رہے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ لگ جائیں گے. اور جو الٹیمیٹ گول ہے کہ یہاں کی جینوئن جو لوگ ہیں, جو ہماری لوکل لیڈرشپ اور ورکر ہیں, ان میں یہ کانفیڈنس آئے اس پروگرام کے بعد کہ لک ہم اتنے اہل ہو گئے ہیں پنجاب میں کہ ایٹ آر اون وی کین کریٹ سم ویوز. آپ نے کہا کہ انہی مجھے بتائیں گے کہ ورکر کتنے ہیں. 10,800 ہمارا ایکومولیٹڈ نمبر تھا آج سے 3 ماہ پہلے. ورکر, آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ سپورٹرز اینڈ دیئر فیملیز. یہ نمبر بہت زیادہ نہیں ہے. نہیں, سیاسی جماعتیں 1,00,000 2,00,000 سے تو کم کی بات کوئی کرتا نہیں ہے. تو آپ 10,800 پہ خوش ہیں؟ 3 مہینے پرانی فگر ہے. اور ورکر جو ہے نا فصل بھائی, میں ایم کیو ایم کے اس دور کا کارکن ہوں کہ جب میں جس علاقے میں رہتا تھا ناظم آباد میں, وہاں ہمارے میں بہت چھوٹا ہوتا تھا, اپنے بڑوں کی بات سنتا تھا. تو جب پتا چلا کہ 80 ورکرز ہیں, 80, تو جو ایک مرکز سے ایم کیو ایم کے ذمہ دار آئے تھے انہوں نے کہا یار 80 ورکر سے تو ہم نے پوری ایم کیو ایم چلائی ہے. تو میں تو اس ڈیڈیکیشن کا آدمی ہوں, اور میری پارٹی نے ایسے ہی دور دیکھا ہے کہ 4 لوگوں نے کام شروع کیا تھا اور پھر ہم لاکھوں تک پہنچے. تو ہمارے لیے تو بہت بڑی, بہت ہیلدی فگر ہے. 10,800 ذہن جن سے جڑے ہوئے کئی ہزار ذہن, اور وہ شبانہ روز اپنی نظریے کو پھیلانے کے لیے کمیٹڈ ہیں, پسینے میں اٹے ہوئے ہیں. وہی کلچر کراچی والا کہ سیڑھی لگا کر جھنڈا لگا رہا ہے کارکن لاہور میں کلمہ چوک کے اوپر. کوئی پیڈ ورکر نہیں ہے کہ جس سے بینر دے کے سلوایا اسی کی کمپنی گاڑی پہ لگاتی پھر رہی ہے. آپ شہر میں رات میں نکلیں کیمرہ لے کے سیڑھی اٹھائے ہوئے, آپ کو یہیں کا جینوین ٹپیکل ڈائی ہارڈ بلو بلڈ پنجابی بھائی ہمارا جو ہے ایم کیو ایم کی جھنڈا اور الطاف بھائی کی تصویر لگاتے ہوئے ملے گا. آپ نے بتایا کارکن ہیں, آپ یہاں اتنے عرصے سے کام کر رہے ہیں, کنونس کر رہے ہیں, لیکن آپ نے ساتھ میں یہ کہا کہ سندھ سے قیادت جو ہے وہ یہاں آ رہی ہے. کیا یہاں پہ قیادت فرنٹ لائن تیار نہیں ہوئی؟ وہ چہرے ہم کوئی نہیں دیکھ رہے. وجہ ہے نا اس کی. سندھ میں تو ایم کیو ایم الیکٹرل پالیٹکس میں بہت سالوں سے ہے, 22 برس سے ہے, اور لوگ ایکسل کر گئے اور میچور ہوئے پبلک ریپرزنٹیشن میں. الطاف بھائی سے بہت کچھ سیکھا. براہ راست لوگوں کو موقع ملا کہ وہ الطاف بھائی کے ساتھ رہیں اور اس ٹیم کے ساتھ کہ جنہوں نے اسکریچ سے شروع کیا اور اتنی بڑی پارٹی بنائی. یہاں تو یقیناً وہ موقع نہیں ہے.
तो उसकी ट्रेनिंग के लिए उस टीम की जो सीनियर लोग हैं वो आते हैं और आकर बात करते हैं। हमारे यहाँ एक बड़ा निज़ाम है, हमारे यहाँ तरबियत होती है वर्कर की, हमारी तंजीम का लिटरेचर है। ऐसा नहीं है कि बस आ जाएं कि जी फला साहब की शक्ल अच्छी लगी चलो जी जीवे जीवे एमक्यूएम और आ गए। इफ यू आर एन एमक्यूएम देन यू नीड टू अडॉप्ट सर्टेन थिंग्स।